आदाब दोस्तों, सुकन में खुश आमदीद। मैं हूं वकास अजीज। कल रात मैंने एक पोस्ट लगाई जो इसहाक वर्दक और गुलाम मोहम्मद कासिर का तकाबली जायजा, जो एक नसीम सहद नामी नौजवान है, उन्होंने मुजफ्फराबाद यूनिवर्सिटी के शोबा उर्दू के हेड को निगरान मकाला लिख कर उसमें उन्होंने ये कहा कि ये वो तकाबली जायजा करने जा रहे हैं। तकाबली जायजा करने में कोई हर्ज नहीं है, इसमें कोई क़यामत नहीं आती, ठीक है। लेकिन मुझे इसमें से शर्मंगेजी की बू आ रही थी, इसलिए मैंने वो पोस्ट लगाई। और आखिरी जुमला जो मैंने लिखा वो तकलीफ पे मबनी था। मीर यूसुफ साहब की अभी थोड़ी देर पहले मुझे कॉल आई है, वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, जिसमें उनका ये कहना है कि उन्हें पता ही कोई नहीं है कि ये जो मुकाला है, ये जो उन्वान है, ये शोबा उर्दू से अप्रूव हुआ है, ये मंजूर हुआ है। इसहाक वर्दक साहब कब तक सस्ती शोहरत के लिए आप ये सब कुछ करते रहेंगे? मैं मुजफ्फराबाद यूनिवर्सिटी का नाम मिलाइन करने पे और इस तरह की तकरीबकारी करने पे इसहाक वर्दक की मजम्मत करता हूँ। और मैं यूनिवर्सिटी इंतजामिया से गुजारिश करता हूँ कि नौजवान जहनों को तकरीबकारी पे माइल करने वाले ऐसे तमाम शोहरा के खिलाफ जो है वो कार्रवाई होनी चाहिए। नंबर एक। नंबर दो बात, मीर यूसुफ साहब बड़े पढ़े लिखे आदमी हैं और मुझे उनसे बात करके बड़ी दिली खुशी हुई है। मेरी बात से उनकी दिल आजारी हुई, उस पर मैं उनसे माफी चाहता हूँ। और तीसरी बात, जो मेरी उनकी गुफ्तगू हुई है वो मैं अब आपके साथ ऑडियो में शेयर करने जा रहा हूँ। ये आप सुने और देखें कि एक बड़ा आदमी, एक पढ़ा लिखा आदमी, एक जिम्मेदार उस्ताद कितनी तकलीफ में आ गया इस बात के बाद। और मीर यूसुफ साहब से बात करके मुझे वाकई उसी उस्ताद की झलक नजर आई है जिसने इलामा इकबाल जैसे शागिर्द पैदा किए, जिन्होंने पूरी दुनिया को रोशनी दिखाई, जिसने फैज जैसे शागिर्द पैदा किए, जिन्होंने डॉक्टर अब्दुल कदीर खान जैसे लोग पैदा किए। मीर यूसुफ साहब इतने बड़े आदमी हैं और उनसे बात करके मुझे एहसास हुआ कि आज भी दुनिया में ऐसे उस्ताद मौजूद हैं जो पत्थर में से हीरे को तराशते हैं और उसको तराश कर दुनिया के सामने रखते हैं, जो मुल्क कौम का नाम रोशन करते हैं। तो आइए जरा ये ताज़ा तरीन जो कार्रवाई है वर्दक साहब की वो देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम मीर साहब, वकास अजीज अर्ज कर रहा हूँ, कैसे हैं? ठीक है, आप खैरियत से? माजरत पहले तो क्योंकि रात को बड़ा मामला गड़बड़ था, मुझे इस मामले में पहले ही जो है ना वो शर की बू आ रही थी, तो अभी नहीं। मेरी एक बात सुन लेना। जी जी, मैं आपको सच्ची बात ये कहता हूँ, मैं इन दोनों को नहीं जानता, मतलब मैं सही कह, ये हमारा लड़के ने अभी दाखिला लिया। नहीं सुने तो सही ना, अभी एक क्लास भी नहीं हुई, 1 नवंबर से इनकी क्लासेस हैं। आप मेरी बात सुन लें पहले, तहकीक जी जी जी, दुरुस्त बात है वो सुन। जी जी, अभी इनका दाखिला हुआ है, अभी 1 नवंबर से इनकी क्लासेस है हमारे पास, ठीक है। तो वहाँ दाखिले के लिए ये होता है कि बाद में इन्हें कोई अपना वो असाइनमेंट लिखनी पड़ती है। तो मुझे तो ये बाकायदा जो रिसर्च होती है 1 साल के बाद, कोर्स वर्क के बाद होती है। बिल्कुल ऐसा। अभी तो इसकी एक क्लास भी नहीं हुई, ना मैं इन शोरा को जानता हूँ। और अपने तय हमारे पास चीजें लेके आते हैं, वो हमें दिखाते हैं, ना मैंने ये इससे पहले देखा है ये, और ना मुझे इसका पता है, ना स्टूडेंट ने हमारे पास जमा किया और ना उसने कोई इजाजत दी है। आप मेरी बात समझ रहे हैं ना? चीजें अगर स्टूडेंट अपने तो मेरी बात सुने, स्टूडेंट अपने तौर पे, मुझे नहीं पता वो कहाँ मिल गए, ना ही मैं खुद शोभा उर्दू का हेड बात कर रहा हूँ आपसे। जी जी, ना ही ये मेरे पास जमा हुआ है, ना ही मेरे पास जमा हुआ है, ना ही इसकी मंजूरी हुई है, ना ही कोई हमने इजाजत दी है। मैं इन दोनों, हमारे पास जब चीजें आती हैं, चाहे वो सही हो या गलत हो, हमारी उससे गुजरती हैं, तो उसके बाद उनको जो मंजूरी होती है तब हमारी गलती हो सकती है। आप मेरी बात समझ रहे हैं ना? बिल्कुल ठीक बात है। ये अभी किसी प्रोसेस में आई नहीं है चीजें, ये मुझे नहीं पता उस ने अपने कहीं लगा दिया या क्या किया है, इसका हमसे कोई ताल्लुक नहीं है। ना मैं इन शोरा को जानता हूँ, ना वो मुझे पता है इसका। मैं आपसे 2-3 चीजें आपकी इजाजत से, क्योंकि मुझे ये दुख हुआ कि आपने लिखा कि आपको समझ, मतलब मुझे इस चीज का पता ही नहीं है। देखिए, मेरे आपकी बात मैंने सुन ली, मुझे समझ आ गई। क्योंकि मुझे इस पे व्लॉग करना है, इस बात को पब्लिक करना है, तो मैं आपसे जिम्मेदारी के साथ 3 सवाल करूं। मैंने आगाज में आपसे माजरत की क्योंकि मुझे तो नहीं पता था इस सारी बात का। और इसहाक वर्दक साहब ने रमजान में भी काफी शरपसंदी की। गुलाम मोहम्मद कासिर वफात पा चुके हैं, सीनियर शायर हैं और आलमी शोहरत याफ्ता शायर हैं, ठीक है। उनका शेर तो बच्चे को देखें। आपके यहाँ जो मौजू है उसकी अप्रूवल का क्या तरीका कार है? हमारे पास ये अप्रूव होता है कि ये जब कोर्स वर्क होता है ना, कोर्स वर्क, अभी कोर्स वर्क में इन लड़कों का 1 साल है, उसके बाद ये इम्प्रूव होता है। ये हमारे पास बाद में जमा करते हैं, कमेटी बैठती है, कमेटी के बाद वो ऑफिशियली उसको पूरी कमेटी पास करती है, तब अप्रूव होता है। अच्छा, ये तो हमारे पास जमा ही नहीं हुआ। ठीक है, तो यानी इसका मतलब ये है स्टूडेंट ने कहीं अपने तौर पे कोई वो कोशिश की है कि हमने ये कहा था स्टूडेंट्स को कि आप अपने तय हमें
بنا کے خاکے لا کے دینے اور 3 دینے. آپ نہیں سمجھتے کہ اس حرکت سے آپ کے جامعہ کا نام اور آپ کے ڈپارٹمنٹ کا نام جو ہے وہ بدنام ہوا ہے؟ نہیں میں یہی کہہ رہا ہوں، لیکن ہمارا اس سے اس لیے تعلق نہیں ہے، تو یہ ہمارے کسی پروسیس میں آیا ہی نہیں ہے. یہ تو اسٹوڈنٹس نے اپنے طور پہ کہیں کر دیا. ہمارے کہیں پروسیس میں میرا سوال یہ آپ کی بات ٹھیک ہے، بجائے آپ کی بات میرا سوال یہ ہے کہ یہ جو سارا واقعہ ہوا ہے، جو پوسٹ لگی ہے، اس میں جو اسکرین شاٹ میں نے شیئر کیا ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ کے ڈپارٹمنٹ کا، آپ کی یونیورسٹی کا ہی ٹائٹل لوگو یوز ہوا ہے نا اس میں سمجھ گیا ہوں، سب کچھ ہوا ہے، لیکن اس میں آپ کا کیا اس میں کوئی قانونی چارہ جوئی اسٹوڈنٹ سے کوئی پوچھ پرچھ ہوگی یا نہیں؟ پوچھ گچھ اس لیے دیکھیں نا، پہلی بات یہ کہ اسٹوڈنٹ نے اگر فیس بک پہ لگایا ہے تو اس نے انتہائی غلط کیا ہے، چونکہ لگایا تو ہم تک آیا. یہ تو چلیں اسٹوڈنٹ سے ہم قانونی کارروائی بھی کریں گے اور پوچھیں گے کہ کیا اس کو یہ مطلب دیکھیں اسٹوڈنٹس ہمارے پاس غلط چیزیں بھی لے کے آتے ہیں. جب صحافی ہونے کے ناطے اور میں خود چونکہ شاعر بھی ہوں اور الکر باب ذوق راولپنڈی کا جوائنٹ سیکرٹری، انجمن ترقی پسند مصنفین اسلام آباد لاہور کا سیکرٹری رہ چکا ہوں، اور میں پوری ذمہ داری کے ساتھ یہ بات کر رہا ہوں اور یہ بات آن ایئر بھی جائے گی کہ یہ ساری شرپسندی اسحاق وردک صاحب کی ہے، کیونکہ انہیں خدا واسطے کا ویر ہے اور وہ مطلب مجھے سمجھ نہیں آتی. آپ کریں، ضرور کریں، اس میں کوئی بات نہیں ہے. نہیں ہم نہیں کریں گے. دیکھیں جی میری بات سنیں، ہماری کمیٹی اگر اس کو کرتی ہے، میری بات تو سنیں. ڈاکٹر صاحب بات سنیں پلیز. دیکھیں آپ بڑے بھائی ہیں، آپ کی شفقت کی آپ نے بات کی. دیکھیں آپ تقابل ضرور کریں، ٹھیک ہے، لیکن تقابل کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی کرائٹیریا تو ہوتا ہے. اس کرائٹیریا کیا آپ نے ہمیں بتا دیا. اب آپ کی اس کی نظر، اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کی نظر سے بھی نہیں گزرا، آپ کی ادارے کو بھی نہیں پتا، آپ کی بورڈ کو بھی نہیں پتا، آپ کی کمیٹی کو بھی نہیں پتا، آپ کے سینڈیکیٹ کو بھی نہیں پتا، اور آپ کے اسٹوڈنٹ نے ان باکس میں رات آ کے میرے ساتھ بدتمیزی بھی کی شدید قسم کی. ٹھیک ہے، تو خیر ہم اس کے خلاف کریں گے کارروائی. پہلی بات یہ ہے، میری بات کرتا ہوں معاف، آپ اسحاق وردک کے خلاف اور ان کے خلاف پراپر کارروائی کریں اور ان سے پوچھیں اسحاق وردک صاحب سے کہ کیوں انہوں نے ایک نوجوان ذہن کو تخریب کاری پہ مائل کیا. دیکھیں پہلی بات یہ ہے نا، میں آپ کو بالکل میں ایک استاد ہوں، ذرا میں اس میں یونیورسٹی میں ہوں، میں کبھی بھی آپ سے غلط بیانی نہیں کروں گا. مجھے اس کا نہ ہمارے پاس یہ کوئی آیا ہے ابھی چیز، بالکل مجھے سعد سگار نے بھیجی ہے. ظاہر ہماری اس پروسیس سے گزرتا ہے تو ہم کام کرواتے ہیں. ابھی تو ہم نے بچوں کا تھا اپنے طور پہ 3-4 پروجیکٹس بنائیں، تاکہ اب یہ تو نہیں ہے کہ وہ ایسے پروجیکٹس ہم منظور کر لیں گے کہ جن کا کوئی ہے ہی نہیں ہے. ہم تو اپنا معیار کبھی بھی نہیں خراب کریں گے. بالکل بالکل میری بات سمجھ گئے نا، میری آپ اصل جو ہے وہ سمجھ گئے. اس لیے آپ دیکھیں نا صاحب، میرا نام بھی اس نے کی طرف سے، پوری ادبی دنیا، اردو ادبی دنیا کی طرف سے آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اس سارے معاملے کی پڑتال کریں. اسحاق وردک صاحب کو وارننگ لیٹر بھیجیں اور ان سے کہیں کہ یہ انہوں نے کیوں کروایا. یہ میں آپ کو پوری مصدق کا خبر دے رہا ہوں کہ ان کے کہنے کے اوپر نہیں. وہ تو میں تو ان کو جانتا ہی نہیں ہوں، میں خدا گواہ میں نہیں جانتا ہوں. میں آپ کو سچ کہہ رہا ہوں، میں نہ کبھی دیکھیں، نہیں میں نہ ان کو جانتا ہوں، نہ میرا ان سے تعلق ہے. یہ اسٹوڈنٹس نے اپنے طور پہ چیز بنائی ہے، ہوگی. ہمارے پاس نہ یہ چیز جمع ہوئی ہے، نہ کسی پروسیس سے گزری ہے، اور ابھی تک بھی میرے پاس یہ میں نے جو دیکھا ہے. گزارش کروں گا کہ آپ کی اور میرے درمیان نہیں، میں اس اسٹوڈنٹس کو لیٹر لکھیں گے. ہم آفیشلی طور پہ اس اسٹوڈنٹس کی انکوائری کریں گے اور بالکل کریں گے. اس لیے کہ اس نے یہ کس کی اجازت سے لگایا، نہ اس سے امپرووڈ ہوئی، نہ کوئی بات ہوئی. ہمیں تو اگر ہمیں وہ چیزیں بھیجتے رہتے ہیں اسٹوڈنٹس، ہم تو ان کی اصلاح کریں گے کہ ہاں جی ایسا کریں ایسا کریں ایسا کریں. ہاں آپ ہم پہ گلا کر سکتے ہیں کہ اس نے ریٹن ہمارے پاس جمع کیا ہو، ہم نے کسی کمیٹی میں پیش کیا ہو، یا میں نے دیکھا ہو. چلیں بس آپ سے یہ گزارش ہے کہ میں یہ آپ کی اور اپنی گفتگو یہ پبلک کروں گا تاکہ لوگوں تک پہنچ سکے. نہ یہ ہماری کسی کمیٹی میں پیش ہوا ہے، نہ یہ میرے پاس جمع ہوا ہے. آپ میری بات سمجھ گئے؟ بالکل ٹھیک. اور نہ مجھے اس کا علم ہے. صرف اسٹوڈنٹس نے اپنے طور پہ یہ کیا ہے. اگر وہ کرتا ہے تو اس کے جب تک امپروو نہیں ہوتی تو ہم تو یہ اجازت نہیں دیتے کسی کو بھی. مطلب ایک ہمارے پاس جمع ہی نہیں ہوا. ابھی 1 نومبر سے یہ اسٹوڈنٹس باقاعدہ کلاسز کے لیے آئے گا. ہماری میری بات سمجھ گئے؟ بالکل. ہم نے صرف اسٹوڈنٹس کو کہا تھا کہ آپ اپنے ایک پروجیکٹ بنا لیں، یہ 3-4 بنائیں، ہم چیک کریں گے کہ آیا وہ اس قابل ہے بھی یا نہیں ہے. میری بات سمجھ رہے نا؟ ہم نے میں تو جانتا ہی نہیں ہوں ان دونوں لوگوں کو. یہ صرف اس کا تو نام بھی نہیں سنا، دوسرے کا سنا ہے جو وہ سینئر شاعر ہیں. تو باقی تو مجھے نہیں پتا. ہمارے پاس اسٹوڈنٹس بنا کے لاتے رہتے ہیں.
جب تک ہم اس کو امپروو نہیں کرتے، جب تک ہماری کمیٹی نہیں دیکھتی، ہم اجازت نہیں دیتے ہیں.